AK Pack News 55. If you like the video, please subscribe the channel. Thank you. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप अपने YouTube चैनल पाक न्यूज़ 55 देखते हो। मैं अहमद खान। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और लाइक और शेयर ज़रूर करना। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। फ़लस्तीन और इसराइल में जो जंग हो रही है उसने शिद्दत अख्तियार कर ली है और बहुत ज़्यादा शिद्दत अख्तियार कर ली है, क्योंकि फ़लस्तीन में इसराइल ने जो बम्बिंग की है, मिज़ाइल मारे हैं, उससे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। बहुत ज़्यादा लोगों की शहादतें हुई हैं और बेगुनाह लोगों की कि आप सोच भी नहीं सकते। लेकिन जिन लोगों को चाहिए कि इस चीज़ में मुदाखलत करें वो सारे खामोश हैं। अमेरिका की एंट्री के बाद कुछ लोगों ने, मुसलमान मुल्कों ने फ़लस्तीन के लोगों के लिए आवाज़ उठाई, क्योंकि अमेरिका ने अपना दूसरा बड़ी बेड़ा भी भेज दिया है इसराइल के लिए। और खैर बयान तो उसका ये है कि हम सिर्फ हालात को चेक करने के लिए जा रहे हैं, लेकिन मशरक़ वस्ता में जब उसका दूसरा बड़ी बेड़ा आया तो तुर्की को भी तफ्तीश हुई, ईरान को भी, और साथ में दूसरे जो मुल्क हैं उनमें भी। लेकिन इस वक्त जो कुछ हो रहा है फ़लस्तीन के लिए, जो तंजीमें हैं, मुल्क नहीं तंजीमें, जैसे जो सीरिया में है या अफ़गानिस्तान में है या चेचन जानबाज हैं या इस तरह के जो लिबनान में है हिज़्बुल्लाह, इस तरह की तंजीमें अब मैदान में आ गई हैं और उन्होंने वार्निंग दे दी है अमेरिका को भी और इसराइल का साथ देने वाले दूसरे मुल्कों को भी। इसके अलावा कुछ अफ्रीकी ममालिक से भी कुछ ऐसी जो तंजीमें हैं वो हरकत में आ गई हैं। लेकिन मुसलमान मुल्कों का किरदार यहाँ पर बहुत ही थोड़ा है। जिन मुल्कों ने वाज़ा तौर पर, जिस तरह कुवैत में एक असम्बली में करारदाद पेश की गई, इसके अलावा कुवैत जैसा छोटा मुल्क जिस तरह बयानात दे रहा है, हालांकि वो भी अरब में है, लेकिन वो जिस तरह के बयानात दे रहा है उससे एक शमा थोड़ी सी रोशन होती है कि अगर छोटे मुल्क भी आवाज़ उठाए तो कुछ बन सकता है। लेकिन जो बड़े मुल्क हैं उनकी खामोशी बहुत मैनी खेज है। जो ताकतवर मुल्क हैं, तुर्की ने आवाज़ उठाई, जैसे सीरिया ने आवाज़ उठाई, इसके अलावा ईरान तो खैर उसके साथ खड़ा है। बाकी जो मुल्क हैं बड़े, उनमें कोई इस तरह का हमें हलचल नज़र नहीं आई। अवाम भी सिर्फ सोशल मीडिया पर एक्टिव है और सोशल मीडिया पर पोस्टें कर रहे हैं, लेकिन कोई अवाम बाहर निकल कर अपने हुक्मरानों को उन्होंने मजबूर नहीं किया कि वो खुलकर बयानात दें। और ख़ास करके पाकिस्तान में तो खैर हम कुछ कह ही नहीं सकते, क्योंकि इस वक्त जो पाकिस्तान के अपने हालात हैं वो फ़लस्तीन से भी बदतर हैं, इसलिए हम ये नहीं कह सकते। लेकिन जो हमारे मुल्ला हैं, जिस तरह फजल रहमान है, साद रज़वी है, या इस तरह के कुछ और मुल्ला हैं, उनकी खामोशी और फजल रहमान की फ़लस्तीनियों को नसीहत से ज़ाहिर हो रहा है कि ये उनके आगे बोलने की ताकत नहीं रखते। और जो आदमी ताकत रखता था उसको इन्होंने जेलों में बंद किया हुआ है, उसका बोलने की, उसकी आवाज़ बंद की हुई है। ये जो सहाफ़ी भी बोलते थे उनको इन्होंने बिल्कुल ही एक किस्म का खामोश कर दिया है, इमरान रियाज की तरह। तो ये हालात है पाकिस्तान के। पाकिस्तान एक बड़ा मुल्क है और बड़ी फौजी ताकत है। इसके अलावा अवामी लिहाज से भी बहुत बड़ा मुल्क है और रकबे के लिहाज से भी बहुत बड़ा मुल्क है, असले के लिहाज से भी तगड़ा मुल्क है, लेकिन हुकूमती लिहाज से बहुत कमज़ोर है, क्योंकि हमारी हुकूमत में बहुत कम लोग ऐसे आए हैं जो हक़ के लिए आवाज़ उठाते हैं या अपना आप दिखाते हैं कि हम इस्लामी हैं, मुसलमान हैं, इस्लामी माशरे में रहते हैं, पाकिस्तान जिस नज़रिए पे बना था हम उसके साथ खड़े हैं। लेकिन अब ऐसा नज़र आता है कि ऐसी चीज़ें नहीं हैं। इसके अलावा हमारे कुछ सियासी लीडर भी हैं जो बिल्कुल खामोश हैं, जिनमें सर फहरिस्त नवाज शरीफ, मरियम नवाज, इसके अलावा शहबाज शरीफ, जरदारी, बिलावल, फजल रहमान या इस तरह के और सियासी लीडर बिल्कुल खामोश हैं। और उनके मुंह से कोई ऐसी बात नहीं निकली कि जो हमें लगे कि हम मुसलमान माशरे में रहते हैं। और ख़ास करके हमारे जो दीनी उलमा हैं उनमें सर फहरिस्त जो दो लोग बहुत ज़्यादा, एक तो तरीक़े लब्बैक वाले हैं जो अपने आप को कहते हैं कि हम आशिक़ रसूल हैं, और दूसरी साइड में फजल रहमान है जो कहता है कि मेरे पास 7 लाख तालिब इल्म हैं जो इस्लाम के लिए तैयार रहते हैं हर वक्त, और वो अपने आप को उलमा समझता है। लेकिन आपने इन लोगों की खामोशी देख ली कि कैसी है, यानी कि बिल्कुल ही बेहस हो गए हैं। एक साइड में मुसलमान बच्चों, औरतों, बूढ़ों पर अंधाधुंध फायरिंग हो रही है। मैं ये नहीं कहता कि इसराइल में जो लोग हैं वो गुनहगार हैं, इसराइल के भी आम पब्लिक, उनका भी यही मसला है कि आम पब्लिक जो होती है वो
ایک بے گناہ ہوتے ہیں ان کے اوپر اس طرح کی فائرنگ یا اس طرح کا اچھا نہیں، لیکن اسرائیل ایک بڑی طاقت ہے اسلحے کے لحاظ سے، ایٹمی طاقت بھی ہے فوج کے پاس، اس کے پاس دنیا کا جدید ترین اسلحہ ہے، میزائل ہے، فائٹر جہاز ہے ہر قسم کے، جو امریکہ کے پاس ہے وہ اسرائیل کے پاس بھی ہے۔ تو میرا کہنے کا یہ مقصد ہے کہ اگر جنگی لحاظ سے دیکھا جائے تو فلسطین بالکل نیتا ہے اسرائیل کے مقابلے میں، لیکن فلسطینیوں کے دل میں جذبہ ایمانی ہے، ان کے اندر اسلام کی ایک طاقت ہے جس سے وہ لڑ رہے ہیں، اور ان مجاہدوں کو شاباش دینا تو بنتا ہے جنہوں نے اس طرح کا اس دفعہ اسرائیل کو ہلا کر رکھ دیا۔ تو میرا کہنے کا یہ مقصد ہے کہ ہماری حکومتیں تو صرف غلامی کے لیے پیدا ہوئی ہیں، غلام ہیں ہمارے سارے طاقتور بھی اور دوسرے بھی، ہم تو یہ سوچ بھی نہیں سکتے کہ یہ کوئی ایسا کام کر جائیں گے، لیکن یہ کام کر سکتے ہیں کہ اپنے ملک کے لوگوں کو جو ایک پرامن احتجاج کریں یا اس طرح کی ریلی نکالیں، وہ بھی ایک خاص پارٹی کو جس کو انہوں نے نشانہ بنانا ہے اس کے لوگوں کے لیے یہ بہت طاقتور ہیں۔ باقی اب میں اور کچھ نہیں کہوں گا۔ اس کے علاوہ کل سپریم کورٹ سے ایک فیصلہ آیا جس فیصلے کے لیے نون لیگ نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا تھا، پی ڈی ایم نے قانون بنایا تھا، ہر چیز کی تھی صرف ایک شخص کے لیے، جہانگیر ترین تو بعد کی بات ہے نا، جو اس کے لیے کیا تھا انہوں نے نواز شریف، اس کے لیے جو کچھ بھی کیا تھا باقی تو سارا ٹھیک ہو گیا، لیکن جو چیز جس کے لیے انہوں نے قانون بنایا، حالانکہ سپریم کورٹ کے جو از خود نوٹس لینا یا نہ لینا یا کتنے نے لینا کس نے لینا، اس سے عوام کا بھی کوئی فائدہ نہیں اور سیاسی پارٹیوں کا بھی کوئی فائدہ نہیں، لیکن انہوں نے ایک آگے ایک بنائی چیز اور اس میں شکے ڈالی، اور جس مقصد کے لیے وہ قانون بنایا گیا تھا وہ شک بھی اس میں ڈالی، یعنی کہ نواز شریف کی نااہلی ختم کرنے کے لیے۔ لیکن باقی کچھ تو ٹھیک ہو گیا، لیکن نواز شریف کی نااہلی پر آ کر کچھ مرد مجاہد جو جسٹس تھے وہ ڈٹ گئے اور انہوں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا، یعنی کہ 8/7 سے انہوں نے وہ جو ترمیم تھی یعنی کہ نااہلی والی پیچھے سے، یعنی کہ عرصہ دراز سے جس کی بھی نااہلی ہوئی ہے اس فیصلے کے یا اس قانون کے پاس ہونے سے پہلے بھی، اس کو ختم کر دیا گیا تھا اس قانون میں، لیکن کل وہ ترمیم ہی ختم کر دی گئی۔ اس ترمیم پہ فیصلہ آ گیا کہ نہیں، اس کی مخالفت میں 8 ووٹ آئے اور حق میں 7 ووٹ آئے۔ تو جو کچھ انہوں نے سوچا تھا خاص کر کے پی ڈی ایم میں نون لیگ نے، وہ تو نہیں ہوا، کیونکہ جس قانون کے لیے انہوں نے یہ سارا کچھ کھیل کھیلا تھا اس کھیل میں اس قانون میں یہ ناکام ہو گئے، باقی تو ٹھیک ہو گیا لیکن اس میں ناکام ہو گئے۔ اور نواز شریف کے اوپر نااہلی جو ہے وہ ہے، ہاں اگر انہوں نے جو نئی ایک قانون پاس کیا تھا کہ 5 سال کی ہے، لیکن وہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ کس حساب سے، جب فیصلہ آیا تھا تو فیصلے میں ساری زندگی کے لیے نااہل ہوئے تھے نواز شریف، تو اب دیکھنا پڑے گا کہ یہ نااہلی والا جو انہوں نے قانون پاس کیا تھا اس پہ کیا عمل درآمد ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ہو سکتا ہے کہ یہی قانون اب ہائی کورٹ پر بھی لاگو ہو، یعنی کہ 3 ججوں کا یا 2 ججوں کا نوٹس لینا یا بینچ بنانا، یہ اب ہو سکتا ہے نیچے کے لیول پر بھی آئے۔ تو عمران خان کا تو خیر کوئی مسئلہ نہیں تھا اس میں، نااہلی والا بھی اور دوسرا بھی، لیکن کیونکہ عمران خان کی جو نااہلی والا کیس ہے اس میں کچھ ہے ہی نہیں، کیس ہی ختم ہو گیا ہے، انشاءاللہ نااہلی بھی ختم ہو جائے گی، لیکن نواز شریف شاید پھنس گیا ہے، جس چیز کے لیے جس مقصد کے لیے اس نے کیا تھا وہ مقصد ان کا پورا نہیں ہوا، اور اب ہو سکتا ہے کچھ اور کریں گے نگران بھی اور اس کے علاوہ جو ان کو سپورٹ کرنے والے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویلوگ میں آپ سے ملاقات کریں گے۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔